बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आप तमाम असहाब प्रेस का शुक्रिया कि आप लोग इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में इकट्ठे हुए हैं। आज की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस अहमियत के लिहाज से बहुत हसास है और इसके आगाज़ में मैं आपको एक बात वाज़ेह करना चाहता हूँ कि हतमी बात तो मोहतरम शानदाना साहिबा करेंगी। इब्तदाई बात यह है कि जिस तरीके से होता है ना वॉरफेयर, मैदान जंग, इसी तरीके से हम पे लॉ फेयर जो है वो मुसल्लत कर दिया गया, कानून का मैदान जंग। और इसमें क्योंकि हम लोग हमेशा रूल ऑफ लॉ की बात करते रहे हैं, हमारे लिए चैलेंजेस भी बढ़ गए। और सबसे बड़ा चैलेंज, एक तरफ तो हमारे खिलाफ जितने भी केसेस हैं ये उसी इंटेंशन से बनाए गए हैं। लॉ फेयर की इंटेंशन ये होती है कि कानून की बुनियाद पे दूसरे को इतना हरास और जिच करो कि उसे डिफीट कर दो आप। तो लिहाजा कानून के इस तरीक़ेकार को इस्तेमाल करके हमारी क़यादत को जिच करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन हम बाउंस बैक कर रहे हैं। और यहां पे हमारे लिए मसला ये है कि एक तरफ तो इलेक्शंस के ज़िमन में पूरी पाकिस्तान की मेजॉरिटी ने वोट दिया है इमरान खान को। हमारे जितने भी लोग इलेक्ट हुए हैं, इस इलेक्शन की जीतने का क्रेडिट उनको नहीं है, बल्कि इन सब ने ये जो इलेक्शन जीता है ये इमरान खान ने जीता है, इमरान खान को वोट पड़ा है। लेकिन वो मैंडेट छीना गया है। इमरान खान की तरफ से मुतालबा यह है कि मेरा मैंडेट मुझे वापस करो। लेकिन दूसरी तरफ प्रॉब्लम यह है कि हम पे 200 के करीब केसेस बनाए गए। ये सारे नाकस केसेस हैं, ये सारे सियासी केसेस हैं। हमारा मतबे नजर और हमारा एजेंडा सिर्फ एक है, और वो ये है कि हमने इमरान खान को आजाद करवाना है और कंपेल करना है इस एस्टैब्लिशमेंट को कि ये सियासी केसेस खत्म करे और इमरान खान को रिहा करे। लेकिन इस दरमियान में हमारे लिए एक बहुत बड़ा मसला बन गया है, और वो ये बन गया है कि हमारे कायद इमरान खान की जिंदगी जो है वो खतरे में डाल दी गई है। खुद अडियाला जेल के सुप्रिंटेंडेंट ने लिखा है हुकूमत को कि हमें सिक्योरिटी फराहम करो, इजादी सिक्योरिटी फराहम करो। खुद अडियाला जेल के अंदर कत्ल के वाकयात हो चुके हैं और इसकी दीवार के साथ धमाका खेज मवाद भी बरामद हुआ है। इस चीज ने पूरे पाकिस्तान में इमरान खान के फॉलोअर्स को इंतहाई इस्तिराब में डाल दिया है। लिहाजा इस सिलसिले में पाकिस्तान के हर सूबे में बाकायदा आईनी पिटिशंस डाली गई हैं। सिंध में, पंजाब में और अली उल तरतीब बाकी तमाम सूबों में। और मुतालबा इंटीरियर मिनिस्ट्री से है बलिहाज कानून कि वो हर हालत में इमरान खान की जो जिंदगी है उसे यकीनी बनाए, उसे हिफाजत फराहम करे। और इसके साथ साथ जब हमने ये कदम उठाया, अब दूसरा मसला हमारे लिए बन गया है, और वो ये कि मीडिया पे आके राना सनाउल्लाह, मरियम नवाज, मरियम औरंगजेब, इन तमाम क़यादतों ने इमरान खान को फितना पुकारा है और उसे खत्म करने का इंदिया दिया है। खुली थ्रेट है इस सियासी मंजरनामे पे उनकी तरफ से। लिहाजा कल से हम तमाम सूबों में पिटिशंस फाइल कर रहे हैं कि राना सनाउल्लाह और इन लोगों के खिलाफ बाकायदा एफआईआर दर्ज करके उन्हें कानून के मुताबिक जो है वो डील किया जाए और उनसे गारंटीज दी जाए, इसलिए कि वो खुलेआम जो है खान साहब की जिंदगी को थ्रेट कर रहे हैं। अब
یہ واقعہ بھی جب ہمارے سامنے آ گیا ہے تو اب ہمارے سامنے صورتحال یہ ہے کہ ایک طرف ہم انصاف کے لیے فقط عدالت کو دیکھ رہے ہیں اور دوسری طرف اضطراب جو بڑھ رہا ہے وہ پاکستان کی عوام میں بڑھ رہا ہے. پاکستان بھر میں لائرز، انصاف لائرز فورم کے ضمن میں وہ متحرک ہوئے ہیں آئینی اور قانونی داد رسی کے لیے. پھر اب ضرورت اس بات کی بھی آ گئی ہے کہ ایک اور چیز واضح کی جائے، اور وہ یہ کی جائے کہ یہ خواتین کی نشستوں کا جو معاملہ ہے، اس معاملے کو ہم ری ایجیٹیٹ کر رہے ہیں ان تمام خواتین کی طرف سے جو ڈائریکٹ سٹیک ہولڈرز تھیں، اور قانوناً اور آئین کے لحاظ سے انہیں ممبر صوبائی اسمبلی، ممبر قومی اسمبلی اور سینٹ میں جانا چاہیے تھا. لہٰذا ان کی بعض گشت بھی جو ہے ہم عدالت میں لے کے آ رہے ہیں. اوتھ کی خلاف ورزی کی ہے الیکشن کمیشن نے، اور اپنی پوزیشن کا استعمال کر کے پہلے الیکشن کو ڈیلے کیا، اور دوسری طرف ایسی ارینجمنٹس کی ہیں کہ ہمیں ہمارے مینڈیٹ سے ہی وہ لوگ فارغ کریں. اسمبلیز مکمل نہیں ہیں، نہ صوبائی اسمبلی، نہ آئین ساز اسمبلی، نہ قومی اسمبلی، نہ ہی سینٹ. اور اگر انہوں نے کسی اور کو بٹھا بھی دیا ان خواتین کی نسبت سے جو کہ ہماری مخصوص نشستیں تھیں، ان کی جگہ اگر کسی اور کو بھی بٹھا دیا تو وہ سٹرینجرز ہوں گی ایوان میں، ان کی کوئی آئینی اور قانونی حیثیت نہیں ہوگی، اور یہ اضطراب پورے ملک میں چلے گا. قومی اسمبلی میں توازن قائم کرنا ہوگا. اپوزیشن اس بات کا خیال رکھے گی کہ پوری طرح آئین کے مطابق محاسبہ کرے حزب اقتدار کا، جنہوں نے ایوان کو مکمل نہیں ہونے دیا. اب یہ جو سلسلہ ہم نے شروع کیا ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ایک پوری کی پوری ایک مومنٹم جو ہے وہ پورے پاکستان میں ڈیولپ کیا جانا ہے، جس کی روح سے ہم اس وقت تک خاموشی سے نہیں بیٹھیں گے جب تک کہ سیاسی کیسز جو ہیں یہ عمران خان کے ختم نہیں کیے جاتے، وہ باہر نہیں آ جاتے، اور ان کی لائف جو ہے وہ پروٹیکٹ نہیں ہوتی. ہم نے ان کی پروٹیکشن کے لیے ہر اقدام اٹھانا ہے، اور اس کے لیے ہم کوئی کمپرومائز کسی بنیاد پہ نہیں کریں گے. دوسری بات، عمران خان کے لیے بولنے والے پاکستان کے عوام ہیں. یہ کسی بھی شخصیت کا، کسی بھی لیڈر کی اس میں محتاجی نہیں ہے. ہماری پوری لیڈرشپ جو ایوانوں میں موجود ہے، ہمارے پورے فالوورز اور ہماری تنظیمی ہیرارکیز اور ہمارے وکلا کی ہیرارکیز جو ہیں، وہ سارے کے سارے اس بات پہ فوکس ہیں کہ انہوں نے عمران خان جو ہے ان کی ریلیز کے لیے اور قانون کے مطابق ٹریٹمنٹ کے لیے ہر اقدام اٹھانا ہے.